बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो व्यूअर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज 7 जुलाई 2022 है। और मेरी कोशिश होती है कि हर कुछ अरसे बाद हम जो लीगल अपडेट्स हैं या किसी भी टॉपिक पे इमिग्रेशन के हवाले से यूट्यूब की हम एक अपलोड करें वीडियो। तो आज जो टॉपिक हमारा है वो ग्रेजुएट वीज़ा के हिसाब से मेरी कोशिश ये है अगले कुछ अरसे में, क्योंकि पिछले चंद अरसे में काफ़ी चेंजेस आई हैं इमिग्रेशन रूल्स में। लास्ट जो मेरी वीडियो थी वो जो 20 जून 2022 को जो इमिग्रेशन रूल्स नए आए हैं उस हवाले से थी। तो अब मेरी कोशिश होगी कि जो मुख्तलिफ़ टॉपिक से मुख्तलिफ़ रूट्स पे हर कुछ अरसे बाद मैं वीडियो आपसे शेयर करूं और उसमें जो ओवरव्यू दूं। सबसे पहले मैं लास्ट वीडियो के हवाले से एक बात करूंगा। जो लास्ट हमारी वीडियो थी जो नए रूल्स आए थे, क्योंकि उसमें मुझे काफ़ी ऐसी क्वेरीज आई थी, काफ़ी लोगों ने फ़ोन किया था। लोगों को ये जानना था कि जो लोग ऑलरेडी 10 इयर्स रूट पे हैं तो क्या वो भी 5 साल बाद इंडेफिनिट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो वो मैंने लास्ट वीडियो में शेयर किया था कि ज़्यादातर बच्चों से रिलेटेड ऐसी प्रोविज़न है जो नए इमिग्रेशन रूल्स आए हैं। यानी कि अगर आप एडल्ट हैं आप या आपको यहाँ पे 10 इयर्स रूट पे मिला हुआ है तो ज़रूरी नहीं है कि आप वो 5 साल बाद इंडेफिनिट के लिए क्वालिफाई कर सकें। बहुत से इस तरह क्वेश्चंस आए थे, क्योंकि काफ़ी लोगों को मुख्तलिफ़ जगहों से मालूम हुआ था कि जी अब वो 5 साल बाद इंडेफिनिट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो जहाँ तक मेरी इन्फॉर्मेशन है और मैंने रूल्स काफ़ी गौर से देखे भी हैं, तो ऐसी कोई मुझे बात नज़र नहीं आई कि हर कोई जो है जो 10 इयर्स रूट पे है 5 साल बाद इंडेफिनिट के लिए अप्लाई कर सकता है। ऑब्वियसली डिफरेंट सर्कमस्टांसिस में शायद लोग कर सकें। तो ये तो एक लास्ट वीडियो के हवाले से थी, क्योंकि तो मैंने कहा कि ये ज़रा क्लैरिफाई कर दूं। अब बात करते हैं ग्रेजुएट वीज़ा की। ये वीज़ा उन लोग, क्योंकि हमारे यहाँ पे स्टूडेंट्स अब काफ़ी ब्रेक्सिट के बाद आना शुरू हुए हैं पाकिस्तान, इंडिया वगैरह से, तो उन लोगों की आसानी के लिए ख़ास तौर पे जो स्टूडेंट्स यहाँ पे आते हैं, पिछले कुछ अरसे से ये नई प्रोविज़न आई थी। जिस तरह पहले हुआ करता था पोस्ट स्टडी वर्क वीज़ा, अगर जो लोग यहाँ पे काफ़ी अरसे से उनको मालूम होगा, बहुत से लोगों ने पोस्ट स्टडी वर्क वीज़ा लिया था, फिर हाईली स्किल्ड माइग्रेंट पे चले गए थे या टियर 2 जो है उस पे चले गए थे। तो अब ये ग्रेजुएट वीज़ा उसी तरह पोस्ट स्टडी वर्क वीज़ा टाइप वीज़ा है। अगर आप यहाँ पे हैं उसके लिए मुख्तलिफ़ क्वालिफ़िकेशंस हैं सबसे पहले या रिक्वायरमेंट्स हैं। सबसे पहले तो ये कि आप स्टूडेंट वीज़े पे होना चाहिए आपको। आपका जो कोर्स एलिजिबिलिटी जो है वो या बैचलर्स या उससे ज़्यादा का होना चाहिए, जनरली स्पीकिंग बैचलर्स, मास्टर्स, पोस्ट ग्रेजुएट लेवल का। और अगर आपने वो कोर्स कंप्लीट कर लिया है, स्टूडेंट वीज़े पे हैं, टियर 4 वीज़े पे हैं, तो फिर आप क्वालिफाई कर सकते हैं और आपको 2 साल का जनरली वीज़ा मिलता है। जो लोग पीएचडी कर रहे हैं, डॉक्टरेट वगैरह कर रहे हैं, उनके लिए ये 3 साल का है। तो जनरली स्पीकिंग 2 साल का है। अगर आप, लेकिन रिक्वायरमेंट ये है कि आपको यहाँ पे होना चाहिए, आपको स्टूडेंट वीज़ा या टियर 4 पे होना चाहिए और आपका कोर्स कंप्लीट हो गया हुआ हो, तो फिर आप जनरली स्पीकिंग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। 2 साल का आपको वीज़ा मिलेगा जिसको ग्रेजुएट वीज़ा कहा जाता है, और इसमें आप काम कर सकते हैं। अब उसके जो एप्लीकेशन कॉस्ट है वो अप्रॉक्सीमेटली अबाउट 715, मेरे ख्याल में 715 पाउंड्स है। साथ आपको इमिग्रेशन हेल्थ सरचार्ज, जिसको आम लफ्ज़ों में NHS के लिए कहा जाता है फ़ी, तो वो भी देना पड़ता है, जो कि साल का 624 पाउंड्स है। जो लोग ये वीज़े के लिए अप्लाई करते हैं और बाद में उनको इसी वीज़े पे अगर NHS की कोई जॉब मिलती है या जिसको हम कहते हैं पब्लिक सेक्टर हेल्थ केयर की जॉब मिलती है, तो वो फिर रिफ़ंड ले सकते हैं। जो उन्होंने IHS की जो फ़ीस पे की है वो उनको रिफ़ंड मिल सकता है। अच्छा, इसमें एक और इम्पॉर्टेंट बात यह है कि आप अपनी फैमिली को भी वो कर सकते हैं, लेकिन फैमिली का यहाँ पे होना ज़रूरी है जब आपके पास स्टूडेंट वीज़ा हो। वो उस पर आप पे डिपेंडेंट होंगे, तब जो है आप उनको इस वीज़े पे स्पॉन्सर कर सकेंगे। मिसाल के तौर पे आप यहाँ पे एज अ स्टूडेंट रह रहे हैं और फिर आप अप्लाई करते हैं ग्रेजुएट वीज़ा के लिए,
اور آپ کی فیملی پاکستان میں ہے، وائف یا بچے، یا آپ کی اس کے بعد شادی ہوتی ہے، تو پھر آپ اسپانسر نہیں کر سکتے، وہ پاکستان میں ہیں. لیکن اگر وہ اسٹوڈنٹ ویزا پہ آپ کے ڈپینڈنٹ تھے یہاں پہ اور آپ کے ساتھ رہ رہے ہیں، پھر آپ یہاں سے ان کو اسپانسر کر سکتے ہیں. ایک اور بھی بڑی جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ اکثر ایسی سچویشنز ہوتی ہیں کہ لوگوں کی کورس، مثال کے طور پہ اگر ان کو سال کا ویزا ملا ہے اور وہ کورس ان سے کمپلیٹ نہیں ہوتا، وہ کوئی فیل کر جاتا ہے، ڈیزرٹیشن فیل ہو جاتی ہے، اور وہ ویزا اسٹوڈنٹ ویزے کی ایکسٹینشن کے لیے بھی نہیں اپلائی کر سکتے، تو وہ ان کو پرابلم ہوتی ہے کہ جی اب کیا جائے، گریجویٹ ویزا پہ ہم نہیں جا سکتے، یا اس سلسلے میں کیونکہ اگر آپ واپس پاکستان چلے جاتے ہیں یا انڈیا چلے جاتے ہیں یا جہاں سے آپ ہیں وہاں پہ چلے جاتے ہیں، آپ کو یہاں پہ رہنا ضروری نہیں ہے وہ ڈیزرٹیشن کمپلیٹ کرنے کے لیے، تو پھر آپ اس گریجویٹ ویزے پہ اپنے ملک سے نہیں اپلائی کر سکتے، یہاں پہ ہونا آپ کا ضروری ہے اور اسٹوڈنٹ ویزا ہونے کی ضرورت ہے. تو اس کی کے لیے مختلف راستے ہیں کہ ڈپینڈنگ آن یور سچویشن یا سرکمسٹانسز آپ کو واپس نہ جانا پڑے، آپ یہاں سے ڈیزرٹیشن کر لیں، اور اگر آپ کا اسٹوڈنٹ ویزا ختم ہو رہا ہے اور آپ اسٹوڈنٹ ویزے کے لیے ایکسٹینشن کے لیے نہیں اپلائی کر سکتے، تو پھر اس کے مختلف طریقے ہیں، جو کہ اوبیسلی میں اس ویڈیو میں ڈیٹیل میں تو بات نہیں کر سکتا، کیونکہ ہر ایک کے اپنے سرکمسٹانسز ہوتے ہیں اور ہر انڈیویجول سرکمسٹانسز کے حساب سے ہی ان کو مشورہ دیا جا سکتا ہے. لیکن اس کے لیے میرا مشورہ یہ ہے کہ بہتر ہے کسی اچھے سے وکیل سے، اگر آپ ایسی سچویشن میں ہیں تو کسی اچھے وکیل سے رابطہ کر کے ان سے مشورہ لیں. اگر آپ چاہیں ہمارے پاس بھی آ سکتے ہیں، ہم نے ایسی اپلیکیشنز بہت زیادہ کی ہیں اور الحمدللہ کافی لوگوں کو اس کا فائدہ بھی ہوا ہے. تو یہ ایک جنرل اوور ویو تھا گریجویٹ ویزے کے لیے جو لوگ اسٹوڈنٹس یہاں پہ آتے ہیں. جہاں تک اس کی ریکوائرمنٹ کی بات ہے، آپ کو کچھ زیادہ کچھ نہیں بھیجنا پڑتا ہے اپلیکیشن کے ساتھ، اپنا پاسپورٹ، بایو میٹرک کارڈ، جو آپ کا انیشیل کیس لیٹر تھا وہ، اور آپ کی یونیورسٹی جو کورس آپ کر رہے ہیں اگر وہ ایلیجیبل ہے، ایلیجیبل کورس ہے، یعنی کہ اس کورس میں اگر آپ اپلائی کر سکتے ہیں تو آپ کی یونیورسٹی نے ہوم آفس کو انفارم کر دیا ہو کہ آپ کا کورس کمپلیٹ ہو گیا. تو اگر یہ ساری ریکوائرمنٹس آپ پوری کرتے ہیں، یہاں پہ ہی ہیں آپ، تو پھر آپ کو وہ 2 سال کا گریجویٹ ویزا مل سکتا ہے، جس میں آپ کام کر سکتے ہیں فل ٹائم. اچھا، کوشچن یہ ہے کہ اس 2 سال کے بعد آپ کیا کریں گے؟ تو کیونکہ اوبیسلی یہ 2 سال کا ویزا ہوتا ہے، اس کے بعد اس میں ایکسٹینشن نہیں ہوتی، تو اس کے لیے پھر مختلف روٹس ہوتے ہیں. بہت سے لوگ جو ہے وہ اسکلڈ ورکر ویزا جسے ہم آپ کہتے ہیں عام لفظوں میں، جسے ورک پرمٹ کہا جاتا ہے، تو اس پہ ٹرانسفر، کیونکہ ذرا تھوڑی سی آسانی ہو جاتی ہے. آپ 2 سال بعد اس میں آسانی سے پاسبلٹی ڈپینڈنگ آن یور سرکمسٹانسز اگین آپ اس پہ سوئچ کر سکتے ہیں، یا اور مختلف روٹس ہیں، انوویٹر ہے، اسٹارٹ اپ ہے. تو اس کے لیے بھی آپ ہماری ویڈیوز دیکھتے رہیں، کیونکہ اب میرا انشاءاللہ ارادہ ہے کہ جو نیکسٹ ہے وہ پھر اسکلڈ ورکر کے حوالے سے، انوویٹر، اسٹارٹ اپ ویزا کے حوالے سے میں اس میں بھی تھوڑا سا ڈیٹیل میں اپنے ویڈیوز اپلوڈ کروں. تو آپ ہمارا یوٹیوب چینل زیک سولیسٹرز کا اور فیس بک زیک سولیسٹرز کا، اس کو فالو کریں اور اس کو دیکھیں، تو انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا. اور اس طرح کی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہم آپ کو وقتاً فوقتاً ود ٹائم بتاتے رہیں گے. بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ. یوکے میں کافی عرصے سے ایلیگل رہ رہا تھا، لیکن زیک سولیسٹرز کی پروفیشنل رہنمائی کی بدولت نہ صرف مجھے انڈیفینٹ ویزا ملا، بلکہ انہوں نے میری وائف کی اسپاؤس ویزے کے لیے بھی میری مکمل رہنمائی اور مدد کی. زیک سولیسٹرز کی ایکسپیرینس اور پروفیشنل ٹیم ہر طرح کی قانونی مسئلے میں آپ کی مشکل آسان بنا سکتی ہے. امیگریشن، فیملی، کنوینسنگ، لٹیگیشن یا کسی بھی قانونی مسئلے کے حل کے لیے زیک ایسوسیٹس سولیسٹرز سے فوراً رابطہ کریں. 0208 478 1391